अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे साथियों, कई दिन से मुसलसल आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के वजूद पर, ईश्वर के अस्तित्व पर बराबर बहसो मुबाहिसा और मुफ्ती शमाइल साहब के ताल्लुक़ से जो बहस एक मुल्हिद से उनकी हुई, जावेद अख्तर से, वो आप बराबर सुन रहे हैं। आइए बड़ा मुख्तसर सा एक वीडियो हम आपके हवाले करना चाहते हैं। मुल्हिदीन एथिस्ट्स को इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ा प्यारा जवाब दिया था इस ताल्लुक़ से कि वो लोग इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से बार बार आकर के कहते थे कि नहीं, अल्लाह नहीं है, आप अल्लाह को क्यों मानते हैं, क्यों अल्लाह की बात करते हैं, कहाँ है अल्लाह। तो प्यारे साथियों, कई वाक़यात हैं जो उन्होंने अलग अलग जवाब दिए हैं और हमारे सलफ़ सालिहीन ने अलग अलग अंदाज से अलग अलग ज़माने में ऐसे लोग जो पाए जाते रहे हैं उनको जवाबात दिए हैं और लोगों को जो है खामोश किया है, उनसे कोई जवाब बन नहीं पड़ा है और बहुत सारे लोग तो इस्लाम, दायरे इस्लाम के अंदर दाखिल भी हुए। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का वाक़या बड़ा दिलचस्प है। कुछ मुल्हिदीन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को कत्ल करना चाहते थे, मारना चाहते थे कि इनको ख़त्म कर दिया जाए, मामला ये ख़त्म हो। ये कहते हैं अल्लाह मौजूद है, ये है, वो है। तो एक दिन कुछ लोग तलवारें लेकर के आए और आकर के कहने लगे, अबू हनीफा हमें बताओ कि अल्लाह मौजूद है, आप क्यों मानते हैं? अल्लाह मौजूद है, ज़रा हमें समझाइए किस तरीके से अल्लाह मौजूद है। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि भाई अभी मुझे डिस्टर्ब मत करो, अभी आप लोग परेशान मत करो। कहा क्यों? कहा मैं बहुत फिक्र में डूबा हुआ हूं और बड़ा परेशान हूं, एक मसला हल नहीं हो रहा है। कहा क्या मसला है? तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि कुछ लोग अभी मेरे पास आए थे और वो ये कह रहे थे कि एक समंदर में एक कश्ती है जिस पर बहुत सारा सामान भी लदा हुआ है, तिजारती सामान है और बहुत सारी सवारियां भी हैं उस पर सवार। तो वो कश्ती ऑटोमेटिकली चल रही है, बराबर चलती है और मौजें वगैरह होती हैं, उससे मुकाबला करते हुए आगे बढ़ती है और जहां ज़रूरत होती है वहां रुक जाती है और जब चलने की ज़रूरत होती है तो वो कश्ती चलने लगती है। लेकिन उसका कोई निगरान नहीं है, उसका कोई चलाने वाला नहीं है, वो खुद ब खुद चल रही है। तो मैं बड़ा दंग हूं, बड़ा हैरान हूं, बड़ी दिक्कत हो रही है इस मसले को समझने में कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है, ये बात समझ में नहीं आ रही है, मैं कैसे मानूं उनकी बात। तो उन लोगों ने कहा कि अरे आप क्यों उनके चक्कर में पड़ रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है कि एक बड़ी कश्ती जिसके अंदर सामान भी लदा हुआ हो, सवारियां भी लदी हो, उसका कोई चलाने वाला ही ना हो, उसका कोई देखने वाला ही ना हो, कोई मल्लाह ही ना हो, ये हमारी भी समझ में नहीं आता है। आप फिक्र में क्यों डूबे हुए हैं? इसमें तो फिक्र करने की जरूरत ही नहीं है, कोई बेवकूफ़ आदमी है जो आपके सामने इस तरीके की बात कर रहा है। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने जब देखा कि ये लोग लाइन पे आ गए हैं तो फौरन उन लोगों से कहा कि जब एक कश्ती जो बहुत छोटी सी है, उस कश्ती के ताल्लुक से आप लोग ये कह रहे हो कि वो बिला किसी के चलाए नहीं चल सकती है, बिला मल्लाह के आगे नहीं बढ़ सकती है, तो ये बताओ इतना बड़ा ब्रह्मांड और इतना बड़ा संसार, इतनी बड़ी दुनिया, ये ज़मीन व आसमान, ये बिला किसी के चलाए कैसे चल सकता है, ये कैसे हो सकता है? तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये जवाब दिया तो वो लोग तंग हो गए और फौरन कहने लगे कि वाकई आपने हमारे दिल के दरीचे खोल दिए और हमारी समझ में आ गई कि वाकई इस कायनात का पैदा करने वाला भी है और इस कायनात को चलाने वाला भी है। ये सूरज, ये चांद, सितारे, ये हवाओं का चलना और बारिश का बरसना, तो फौरन वो जो है एक्सेप्ट कर लेते हैं, कबूल कर लेते हैं और दायरे इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाते हैं। जो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के खिलाफ तलवारें लेकर के आए थे वो मान करके जाते हैं और इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाते हैं। एक दूसरा वाकया और है, एक मुल्हिद ने, एक एथिस्ट ने दावा कर दिया कि मैं मुनाजरा करूंगा आपसे और मैं साबित करूंगा कि अल्लाह मौजूद नहीं है, इस कायनात का सिस्टम ये ऑटोमेटिकली है, ये खुद ब खुद चल रहा है, ये दहर है, ये ज़माना है। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि ठीक है, आप मुनाजरा करना चाहते हो
تو میں مناظرہ 1 ہفتے کے بعد تم سے کروں گا اور فلاں جگہ مناظرہ کیا جائے گا۔ کہا ٹھیک ہے، بات طے ہو گئی، جگہ بھی متعین کر لی گئی، یہاں تک کہ وہ دن آ گیا۔ جب وہ دن آیا تو پوری پبلک کے اندر مشہور بھی ہو گیا۔ جب یہ بات طے ہوئی تو دھیرے دھیرے لوگوں میں بات پھیل گئی، اور جب وہ دن آیا تو اس جگہ پبلک بھی جمع ہو گئی، لوگ جمع ہو گئے، اور وہ دہریہ بھی اپنے وقت پر آ گیا۔ لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اپنے وقت پر نہیں پہنچتے ہیں۔ تو اس دہریہ نے، اس ملحد نے، اس ایتھسٹ نے اعلان کر دیا، بولے دیکھو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کچھ نہیں ہے، ثبوت کے لیے کچھ نہیں ہے، ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی علم نہیں ہے، اگر ہوتا تو وہ اپنے وقت پر ضرور حاضر ہوتے۔ دیکھیے حاضر ہی نہیں ہوئے۔ اب لوگ انتظار میں ہیں، پریشان ہیں کہ کیا معاملہ ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کافی دیر کر کے وہاں پہنچتے ہیں۔ پہنچنے کے بعد وہ آدمی کہتا ہے کہ آپ اپنے شکست کا، آپ اپنے ہارنے کا، مناظرے کو ہار جانے کا اعلان کر دیجئے، کیونکہ آپ ڈر کی وجہ سے اپنے وقت پر آئے ہی نہیں۔ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ پہلے مجھے جو دقت آئی، جو پریشانی آئی، پہلے اس کو تو سمجھ لو۔ کیا ہوا بتائیے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں جب چلا تو راستے میں ایک دریا پڑتا ہے، ایک سمندر پڑتا ہے، وہاں میں بیٹھ گیا اور انتظار کرتا رہا کہ کوئی کشتی آئے اور میں اس پہ سوار ہو کر کے پار ہو جاؤں اور تمہارے پاس اپنے ٹائم پر پہنچ جاؤں، لیکن کوئی کشتی نہیں آئی۔ لیکن اچانک ایک واقعہ ہوتا ہے۔ بولے کیا واقعہ ہوتا ہے؟ واقعہ یہ ہوا کہ وہاں ایک بڑا موٹا سا ایک درخت، شجر کھڑا ہوا تھا، وہ اچانک کٹ جاتا ہے، اس کے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد اس کے تختے بن جاتے ہیں، اور تختے بننے کے بعد وہاں کشتی تیار ہو جاتی ہے، اور کشتی پھر دریا میں آ جاتی ہے، اور وہ کشتی چلنے لگتی ہے، اس پہ میں بیٹھ جاتا ہوں اور میں جو ہے پار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ بولے یہ کیسا ہو جائے گا کہ ایک درخت اپنے آپ سے کٹ گیا، خود بخود کٹ گیا، اس کے تختے بھی بن گئے اور اس کے بعد اس کی کشتی بھی بن گئی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے پوری پبلک کو گواہ بنانے کے بعد کہا لوگوں سنو، جس طریقے سے یہ دہریہ، یہ ملحد اس بات کو نہیں مان رہا ہے کہ ایک پیڑ خود بخود نہیں کٹ سکتا، ایک پیڑ کٹنے کے بعد اس کے تختے خود بخود نہیں بن سکتے ہیں، اور کشتی تیار نہیں ہو سکتی ہے، تو اتنی بڑی کائنات، اتنا بڑا سنسار، اتنی بڑی دنیا، اور یہ سورج، یہ چاند ستارے، یہ آسمان، یہ زمین، یہ ایٹومیٹک اس کا سسٹم کیسے چل سکتا ہے؟ تو اس کا خالق بھی ہے، اس کا مالک بھی ہے، اس کا پیدا کرنے والا بھی ہے، اور اس کو چلانے والا بھی ہے۔ تو پوری پبلک نے جو ہے فوراً اس بات کو ایکسیپٹ کیا، قبول کیا، اور اس ملحد نے بھی قبول کیا کہ واقعی آپ نے میری آنکھوں کو کھول دیا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ واقعی اللہ موجود ہے۔ تو میرے بھائیوں، اللہ رب العالمین کے موجود ہونے کے بہت سارے دلائل جو ہے ہمارے سلف صالحین نے عقلی طور پر لوگوں کو فوراً اسی مجلس میں دے کر کے سمجھایا، اور لوگوں نے مانا ہے۔ تو یہ ملحدین، یہ ایتھسٹس ہمیشہ موجود رہے ہیں، لیکن چند ہی ہیں جو اس طریقے کی خرافات کرتے ہیں اور لوگوں کے اندر بدظنی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ اللہ موجود نہیں ہے۔ یقیناً اللہ موجود ہے، اور وہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، وہی پالنہار ہے، وہی موت اور زندگی کا مالک ہے، اور جو لوگ بھی اس کو مانتے ہیں اس کو بالکل صحیح طور پر مانیں جس طریقے سے ماننے کا حق ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں پوری دنیا کے اندر، الگ الگ مذاہب کے لوگ ہیں، اس ایشور کو کسی نہ کسی شکل میں مانتے ہیں، لیکن اس کو صرف مان لینا کافی نہیں ہوگا، بلکہ ماننے کے ساتھ جس طریقے سے ماننے کا حق ہے اس طریقے سے ماننا پڑے گا، تبھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اور جب آپ اللہ کو مان لیں تو یقیناً آپ یہ تصور کریں کہ آپ اس دنیا سے مریں گے، مرنے کے بعد پرلے کا دن ہے، آخرت کا دن ہے، وہاں اٹھایا جائے گا، اور اسی اللہ جس نے پوری کائنات پیدا کی، آپ کو بھی، ہم سب کو پیدا کیا ہے، اسی اللہ کے سامنے ہمیں اٹھنا بھی ہے، حاضر ہونا ہے، اور اپنے کرموں کا حساب و کتاب بھی دینا ہے۔ ایشور اللہ ہم سب کو خالص اللہ کو ماننے اور اسی کی پوجا، اسی کی بھکتی اور عبادت کرنے کی توفیق اور پریرنا دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔